अस्सलामु अलैकुम। बोल न्यूज़ हेड क्वार्टर में खुश आमदीद। मैं हूँ मुदस्सर इकबाल। मैं हूँ आमना अकरम और मैं हूँ सुमैया रिजवान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन में बात हो। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि पार्लियामेंट ने 3 मरतबा तरामीम की, मुनहरिफ अराकीन की नाअहली की मुद्दत का तयन नहीं किया गया। आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सदारती रेफरेंस केस में सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, आसान तरीका है 10,000 बंदे जमा करके कहो मैं नहीं मानता। अदालत क्यों सियासी मामलात में पड़े? पार्लियामेंट के करने का काम हमसे क्यों कराना चाहते हैं? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी की गई, इसलिए हमने नोटिस लिया। कौमी लीडरों को अदालती फैसलों का दिफा करना चाहिए। पार्लियामेंट ने 3 मरतबा तरामीम की, मुनहरिफ अराकीन की नाअहली की मुद्दत का तयन नहीं किया गया। आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सदारती रेफरेंस केस में सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, आसान तरीका है 10,000 बंदे जमा करके कहो मैं नहीं मानता। अदालत क्यों सियासी मामलात में पड़े? पार्लियामेंट के करने का काम हमसे क्यों कराना चाहते हैं? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी की गई, इसलिए हमने नोटिस लिया। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे। तैयब बलोच हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। जी तैयब, आगाह कीजिएगा इस मुतालिक। आर्टिकल 63A से मबनी रेफरेंस पर समाज चीफ जस्टिस की सरबराही 5 रुपये लार्जर बेंच जो है वो कर रहा है। ग्रामीण समाज चीफ जस्टिस ने जो है वो नाम लिए बगैर इमरान खान की जानिब से अदलिया के ऊपर तनकीद पर सख्त बरहमी का भी इजहार किया। और दौरान समाज चीफ जस्टिस का ये भी कहना था कि आइन का तहफ़्फ़ुज़ की हमने जिम्मेदारी उठाई हुई है और हम आइन के जो है वो मुहाफ़िज़ हैं। जहाँ पे भी आइन शिकनी होगी उस हवाले से अदालत जो है वो मुतरफ होगी। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि बुनियादी इंसानी हकूक़ का मामला था, किसी पर हमने नोटिस लिया और 15,000 लोगों को इकट्ठा करके जो है अदलिया के ऊपर तनकीद की जाती है कि जिसे कहना था कि हमें किसी से कोई गर्व नहीं है, हमने अपना काम जो है वो जारी रखना है। तमाम सियासतदानों की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपनी हिम्मत और हौसले से काम लें और अदालती फैसलों के साथ खड़े हों। दोनों समाज जो है वो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने इस्लामाबाद एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद के मुखातिब करते हुए कहा कि आप तफसीलात से आप आगाह कर रहे थे। तो ये बहुत शुक्रिया आपका। और अब सुप्रीम कोर्ट के हवाले से हम बात कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में आज केस की समाअत हुई है। आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं इस मुतालिक। लोगों की ख्वाहिश पर फैसला दिया तो कर लोग तकसीम होंगे। पार्लियामेंट के करने के काम हमसे क्यों कराना चाहते हैं? अदालत के सर पर क्यों डाला जा रहा है? सदारती रेफरेंस केस में सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। नए अटॉर्नी जनरल के इंतजार से मुतालिक एडिशनल अटॉर्नी जनरल की इस्तदा मुस्तरद कर दी गई। कहा, अटॉर्नी जनरल के दलाइल मुकम्मल हो गए थे, हमें सदारती रेफरेंस को चलाना चाहिए। दौरान समाअत अटॉर्नी जनरल इस्लामाबाद ने दलाइल मुकम्मल कर लिए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, ऐसे फैसलों का एहतराम चाहते हैं। अदालत अपना आईनी काम सर अंजाम देती है। बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी की गई, इसलिए हमने नोटिस लिया। कौमी लीडरों को अदालती फैसलों का दिफा करना चाहिए। आईनी तहफ़्फ़ुज़ पर गालियां पड़ती हैं, लेकिन अपना काम करते रहेंगे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, अदालत तयन करेगी कि आइन से इनहराफ का क्या नतीजा होगा। आइन की खिलाफ वर्जी करने वाला या अपनी खुशी पर जाएगा या कीमत अदा करनी होगी। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए, आसान तरीका है 10,000 बंदे जमा करो और कहो मैं नहीं मानता। कुछ लोग चाहते हैं इनहराफ की इजाज़त हो, कुछ चाहते हैं ना हो। पार्लियामेंट ने 3 मरतबा तरामीम की, मुनहरिफ अराकीन की नाअहली की मुद्दत का तयन नहीं किया गया। पार्लियामेंट ने ये जानबूझकर नहीं लिखा या गलती से नहीं लिखा गया। पार्लियामेंट मौजूद है, दोबारा उसके सामने पेश कर दें। मेरे तेज काम करने से साबिक वज़ीर आज़म को घबराहट होगी, लेकिन अवामी घबराहट खत्म हो चुकी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में मेट्रो बस मंसूबे के इफ्तिताह के मौके पर शुरुका से खिताब। कहा, मेट्रो बस मंसूबे में 4 साल तो क्या 4 घंटों की भी ताख़ीर नहीं होनी चाहिए थी। ये मंसूबा 2017 में नवाज शरीफ ने दिया था, जिसे 2018 में ऑपरेशनल होना था, लेकिन हुकूमत की तब्दीली से ये 4 साल तक इल्तिवा में पड़ा रहा। साबिक वुज़रा गले फाड़ कर कहते थे कि इस मंसूबे में करप्शन है। साबिक वज़ीर आज़म तो हेलीकॉप्टर पर 55 रुपये फ़ी किलोमीटर पर आते जाते थे और वुज़रा के पास बुलेट प्रूफ और आरामदेह गाड़ियाँ थीं। इसने 2018 में ऑपरेशनल होना था, बदकिस्मती से
یہ منصوبہ جب حکومت بدلی تو جس طرح باقی تمام منصوبے کھٹائی کا شکار ہو گئے، یہ بھی منصوبہ بدترین تاخیر کا شکار ہو گیا اور 4 سال یہ ابدی نیند سوتا رہا، جس کی معیشت اس کو بالکل مروم المعیشت ہو چکی ہے۔ اب یہ منصوبہ جو 16 ارب کا تھا، کیا یہ 2.5 ارب یا 4 ارب چھوڑ کیا 100 روپیہ بھی نقصان برداشت کر سکتا ہے؟ فنڈز موجود تھے، ہر چیز موجود تھی، جو چیز مفقود تھی، جو نہیں تھی، وہ تھی the will to work۔ کوئی سرکار کو کوئی سروکار نہیں تھا۔ ہمارے جو دفاع کے اخراجات ہیں وہ بھی اب بڑی حد تک، اگر 100% نہیں تو بڑی حد تک اب قرضوں سے ہم اس کو پورا کرتے ہیں۔ پچھلے حکومت کے وزیر اعظم پر گھبراہٹ یہ ہے کہ یہ کولیشن حکومت آئی ہے اور انہوں نے شہباز شریف مجھ ناچیز کو اپنا نمائندہ چنا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو گھبراہٹ ہوگی مگر عوام کی گھبراہٹ ختم ہو گئی ہے الحمدللہ۔ اور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے کہا کہ اتحادیوں کو ٹکٹ دے کر سبق سکھا ہے کہ اتحادی نہیں ہونے چاہیے۔ شہباز شریف نے ابھی سے انجینئرنگ شروع کر دی، یہ اپنے افسران لگا کر میچ کو فکس کریں گے۔ صحافیوں سے گفتگو میں عمران خان نے کہا کہ یہ ہمیشہ امپائر کو ساتھ ملا کر کھیلتے ہیں، قوم سے اپیل ہے انہیں تسلیم نہ کیا جائے۔ چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی آزاد باڈی کے ذریعے ہونی چاہیے۔ ان کے خلاف اس وقت سازش ہوئی جب چیزیں ٹھیک ہو رہی، کسی سے کوئی ذاتی انات نہیں۔ فرح خان کے خلاف کسی کے پاس اگر کوئی ثبوت ہیں تو سامنے لائے۔ اور سب سے پہلے سب سے بڑی خبر کی بات کریں گے کہ تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے بعد سے خاموش مولانا فضل الرحمان کا بڑا بیان سامنے آ گیا۔ انہوں نے فوری الیکشن کا مطالبہ کر دیا۔ کہتے ہیں اقتدار کو غیر ضروری لمبا کرنا JUIF کا موقف نہیں، ہمیں فوری طور پر الیکشن چاہیے، قوم کو امانت واپس کرنا ہماری ذمہ داری ہے، انتخابی نظام میں کوئی خامی ہے تو وقتی طور پر اصلاحات کریں، موجودہ اسمبلی کا فائدہ اٹھائیں اور انتخابی اصلاحات کریں۔ ابھی جو نئی حکومت بنی ہے ظاہر ہے کہ وہ 1 سال کے لیے ہے، زیادہ سے زیادہ، وہ بھی زیادہ سے زیادہ، لیکن اس حکومت کے اندر جمعیت علماء اسلام کا اپنا وجود ہے، اپنا تشخص ہے، اپنا موقف ہے، اور ہم ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اب بھی فوری طور پر الیکشن چاہیے، چاہے وہ چلا گیا، اس کو ہم نے رخصت کر دیا، پھر بھی قوم کو وہ امانت واپس کرنا ہماری ذمہ داری ہے جس کے لیے ہم نے جدوجہد کی ہے۔ ہاں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انتخابی نظام میں خامیاں ہیں، دوبارہ اس کے اندر دھاندلی کے امکانات ہیں، تو وقتی طور پر ان اسمبلیوں کا فائدہ اٹھا کے آپ انتخابی اصلاحات کر لیں، کچھ اور ایسی اصلاحات جو ناگزیر ہوں، تاکہ اس گند کا صفایا ہو سکے کہ ہم گدلے پانی سے تو نکلے لیکن دوبارہ گدلے پانی میں نہ اترے بلکہ شفاف پانی میں اترے۔ تو اس حد تک ابھی بھی ہم اپنے موقف پہ اسی طرح قائم ہیں۔ مصلحت کی بھی حد ہوتی ہے، اقتدار اور پھر اس کو لمبا کرنا اور غیر ضروری طور پر لمبا کرنا، یہ شاید جمعیت علماء اسلام کا موقف نہ ہو، اور اس پر ہم اپنی رائے رکھیں گے اور ان کے سامنے بھی ہماری رائے بالکل واضح ہے۔ اور ملک میں سیاسی بحران، مولانا کے بعد حکومتی رہنما بھی نئے انتخابات کے خواہاں، حکومتی اتحاد کو نئے مینڈیٹ کا سوچنا چاہیے۔ لیگی رہنما خواجہ آصف نے قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کہا فیصلہ عوام میں دے دینا چاہیے کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ صدر کی سوچ یہ ہے کہ عمران خان کے پاس اقتدار نہیں رہا تو ملک جائے بھاڑ میں، عمران خان کو جو تحائف ملے ان کو بازار میں بیچ دیا گیا، ہمیں غداری اور امپورٹڈ کا تانا دینے والوں نے بھارت اور اسرائیل سے فنڈنگ لی۔ جو اس وقت ہماری کولیشن گورنمنٹ ہے اس کو کسی وقت سوچنا چاہیے کہ ہم نئی مینڈیٹ لیں سلسلے کو، تاکہ عوام کے ہاتھوں میں دے دیا جائے کہ وہ فیصلہ کریں کہ پچھلے 4 سال میں جو کچھ ہوا ہے وہ کس طرح ریٹ کرتے ہیں یا کس طرح ایویلویٹ کرتے ہیں PTI کی گورنمنٹ کو، جس کے لیے یہ پریزیڈنشل ایڈریس جو ہے ہوا کہ اگر اقتدار نہیں رہا تو ملک جائے بہاڑ میں، تباہ ہو جائے ملک، سوسائٹی تباہ ہو جائے، نظم و نسق تباہ ہو جائے، کیونکہ عمران خان کے پاس اقتدار نہیں رہا۔ جھوٹ کے اوپر جو ہے سارے کا سارا دار و مدار جو ہے 4 سال کی جو ہے وہ حکمرانی کا عمران خان کی رکھا۔
पैटी क्रुकरी के जो तोहफे तोहफ़ और वो शख्स जो है सादक और अमीन होने का और पाक और पवित्र होने का जो है क्लेम कर रहा है। फॉरेन फंडिंग का जिक्र किया है जहाँ पे उसने अपने नौकरों के जो है मुलाजमों के अकाउंटों में जो है पैसे बाहर से मंगवाए। उसमें इसराइल से पैसे अब हमें इम्पोर्टेड हुकूमत तो हमें गद्दारी का ताना देता है इसराइल से आए। उसके बाद जो है पैसे जो है वो इंडिया से आए। इंडियन कंपनीज के साथ जो है वो पार्टनरशिप्स करते रहे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।